बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता वुमेंस डे के मौके पर पाकिस्तान में औरतों ने कुछ रैली निकाली है, ख़ासतौर पे लाहौर की रैली का कुछ वीडियो क्लिप्स हैं सोशल मीडिया पे जो मुझे भी देखने का इत्तेफाक हुआ। उसमें देखिए, औरत की आज़ादी जितनी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इस मुल्क में भी और पाकिस्तान में भी और दुनिया के सोशल मीडिया में भी जिस तरह से मैंने उसको प्रेजेंट किया है, तो उसमें कोई ये नहीं कह सकता कि खुदा न खास्ता हमारे यहाँ कोई मिसाजिनी है। इस कनाडा में सबसे पहले अंडर एज मैरिजेस के ख़िलाफ़, मिसाजिनी के ख़िलाफ़, औरतों के साथ ज़्यादती के ख़िलाफ़, औरतों को सेकंड ग्रेड सिटीज़न समझने के ख़िलाफ़ जो इस्लामी फतावा हैं, फतवे जो दिए गए हैं उलमाए किराम ने, वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कोशिशों से आए। मैं बिल्कुल ये चैलेंज करता हूँ दुनिया के हर फर्द को भी और हर कौम को भी कि इस्लाम से ज़्यादा फेमिनिस्ट मज़हब कोई दिखा दें आप। इस्लाम ने जो इस लोगों के औरतों के हुकूक का दिफा किया, ख़ुद नबी अलैहिस्सलाम ने दिफा किया है, वो दुनिया का कोई मज़हब नहीं पेश कर सकता, कोई कौम नहीं कर सकी। कुरान करीम के अंदर भी याद रखिए, बाज़ अब होता ही है कि जिस तरह से बाइबल को यहाँ की मगरबी दुनिया के अंदर अभी भी बहुत सारे ऐसे यहाँ पर क्लर्जी के लोग हैं, प्रीस्ट हैं, पास्टर्स हैं, दूसरे मजहबी लोग हैं जो बाइबल की चंद आयतों को बिल्कुल मिस इंटरप्रेट करके अपने वही पुराने स्लेवरी को जस्टिफाई करते हैं, तासुब का इजहार करते हैं, पीपल ऑफ कलर के ख़िलाफ़ उनका एक रेसिज्म होता है, वो सब मज़हब की बुनियाद पे कुछ लोग करते हैं। इस तरह पाकिस्तान के अंदर भी, दुनिया के इस्लामी ममालिक के अंदर भी कुछ मौलवी ऐसे हैं जो इस किस्म की बातें करते हैं, जबकि कुरान करीम में यह है इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह के नज़दीक बुज़ुर्ग वो है, साहिब इज़्ज़त वो है, प्रेफरेंस उसी की है, प्रायोरिटी उसी की है, सुपीरियरिटी उसी की है, ज़्यादा एहतराम के काबिल वही है जो मुत्तकी परहेज़गार है, चाहे वो औरत हो चाहे वो मर्द। तो इस्लाम में तो बड़ी उसमें आज़ादी है औरत के लिए, जिसने इस्लाम ने औरतों के हुकूक के दिफा किया दुनिया के किसी मज़हब ने नहीं किया। आप देख लीजिए, अमेरिका में औरतों को वोटिंग राइट्स कब दिए गए हैं? इवन ब्लैक्स को पहले दिए गए हैं, औरतों को तो उसके बाद दिया गया है। इस मगरबी दुनिया ने औरत को एक इंसान कभी तस्लीम किया ही नहीं था, जब तक कि गुज़िश्ता 1 सदी और 1.5 सदी के अंदर ये सारी चेंजेस आई हैं। इस्लाम ने तो पहले दिन रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने, कुरान ने औरत को एक इंसान का तस्वुर दिया और उसको इंसान एक्सेप्ट किया। जिस तरह से मर्द एक इंसान है, इसी तरह औरत भी एक इंसान है। बच्चियों को कत्ल कर दिया जाता था, जिंदा दबा दिया जाता था, ये इस्लाम ने तो उनकी हिफाजत की है। नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, हुज़ूर ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन मर्द वो है जो अपनी बीवी को अपने हाथ से खाना खिलाए, जो अपनी फैमिली का सबसे बेहतरीन निगहदाश्त करने वाला हो, देखभाल करने वाला हो, प्यार और मोहब्बत करने वाला हो। आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी काश मुसलमान अपना ले तो उसको ये मसला ही ख़त्म हो जाए। बहरहाल मुख्तसर इन औरतों ने जो नारा लगाया आज़ादी का, ये असल में इनको थोड़ी सी गलत फहमी है, और वो गलत फहमी काश इनकी दूर हो जाए कि ये सब औरतें जो इस वक्त आज़ादी का मुतालबा कर रही हैं पाकिस्तान के अंदर, उस रैली के अंदर, ये अल्लाह करे यहाँ आ जाएँ, कनाडा में आ जाएँ, अमेरिका में आ जाएँ, यूरोप में आ जाएँ, पाकिस्तान से इनकी जान छूट जाए और पाकिस्तान की इनसे जान छूटे, इनकी जान पाकिस्तान से छूट जाए, ये यहाँ आ जाए। मैं आपको ये बता दूँ, आप यहाँ की हुकूमत की स्टैट्स उठा के देख लीजिए, दुनिया में सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस अगर कहीं होता है तो वो मगरबी दुनिया में होता है। मैं जिस प्रोविंस अल्बर्टा में रहता हूँ, पूरे कनाडा में सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस यहाँ होता है, और उस पर मुसलमानों की मोनोपोली नहीं है, ये भी ख्याल रखिएगा। अमेरिका में हर मिनट के ऊपर एक मेजर क्राइम होता है जिसमें रेप भी शामिल है। तो आपको ऐसी आज़ादी चाहिए, 120 मिलना, आइए इन मुल्कों में आ जाए ना, तो आपको वो आज़ादी मिल जाएगी, बजाय इसके कि आप पाकिस्तान में आज़ादी के नारे लगाएं जो आपको आज़ादी हासिल है। हाँ, यकीनन पाकिस्तान में भी ऐसे गंदे लोग हैं, ऐसे गंदे मर्द हैं जो औरतों पे जुल्म करते हैं, बीवी पे जुल्म करते हैं, बच्चियों पे जुल्म करते हैं। वो यहाँ पर उनकी अक्सरियत है। बाय द वे, पाकिस्तान की अगर मैं इन प्रोपोर्शनल पूछूँ, तनासुब के मैं उसमें देखें तो यहाँ पर वो काफ़ी हैं, पाकिस्तान में फिर भी कम है, चाहे वो कितनी ख़राब सूरत हाल से दो चार है, फिर भी पाकिस्तान में अल्लाह का फजल करम है। तो आपको वो आज़ादी जो चाहिए, तो यहाँ तो वो आज़ादी मिल जाएगी आपको, आप तशरीफ़ ले आइए यहाँ पर, और आपको बिल्कुल यहाँ पर ये तो रेफ्यूजी बन के आ सकते हैं सब आप लोग। पाकिस्तान की जान छोड़ें, पाकिस्तान में तो आज़ादी आपको है ही नहीं। ये जो औरतें आज़ादी, जिन औरतें में सब, मेरी माँ हैं, मेरी बहनें हैं, मेरी बच्चियाँ हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी माँ है, मेरी भी बहन है, मेरी भी बेटी है, अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी औरतों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, उनका एहतराम करते हैं। ये नहीं होता है कि हम मिसोजिनिस्ट हैं, वी आर नॉट मिसोजिनिस्ट, हमारे दीन में मना है मिसोजिनी।
لیکن جس آزادی کا آپ ان عورتوں نے ریلی کے اندر مطالبہ کیا ہے وہ آزادی ان کو مغربی دنیا میں بہت آسانی سے مل سکتی ہے. اور پھر آ کے دیکھیے گا کہ ڈومیسٹک وائلنس کیسا ہوتا ہے. میں نے کینیڈا پورے پیدل چل کے دیکھا ہے, پورا کینیڈا 7 مہینے لگے تھے, اور میں نے ڈومیسٹک وائلنس کے خلاف میری واک تھی, اور میں کئی سینکڑوں فیملیز سے ملا ہوں, عورتوں سے بھی ملا ہوں جن پر ظلم و ستم یہاں ہوتا ہے. تو آپ ایسی بات نہ کریں کہ پاکستان میں کوئی زیادہ مسئلہ ہے. یہ اصل میں جو مارچ عورتوں نے کی ہے یہ اصل میں مذہب سے آزادی چاہتی ہیں. تو بھئی آپ کو مذہب سے آزادی چاہیے تو آپ صاف کہیے کہ ہم مسلمان نہیں رہنا چاہتے, کہیے آپ, اور پھر آپ یہاں آ جائیے. پاکستان تو ایک اسلامی مملکت ہے, تو وہاں پر تھوڑا بہت اسلام تو رہ گیا ہے نا ابھی بھی, اس کو آپ ختم کیسے کر سکتی ہیں؟ دیکھیے ایک بات کہ مغربی دنیا کے اندر عورت کو اگر آزادی حاصل ہے, اور بالکل آزادی حاصل ہے, لیکن وہ وانریبل بھی بہت ہے. پاکستان کے اندر عورت کو جو آزادی حاصل ہے, یا دنیا کے اسلامی ممالک میں جو عورت کو آزادی حاصل ہے, وہ آزادی الحمدللہ ایک اللہ کی نعمت ہے. اب اس میں جہاں گند ہوتا ہے, جہاں پر ظلم ہوتا ہے, جن فیملیز میں بربریت اور ظلم ہوتا ہے, وہ اصل میں اسلام کی وجہ سے نہیں ہے, وہ ان کے جہالت کی وجہ سے ہے, اسلام سے دوری کی وجہ سے ہے, میل ڈومینیشن کی وجہ سے ہے. ہمیں اس کے خلاف بات کرنی چاہیے. تو یاد رکھیے, میں یہ ان اپنی بچیوں سے, بہنوں سے جو اس ریلی میں تھیں, ہماری بچیاں ہی ہیں الحمدللہ, ہماری بہنیں ہیں, ہماری مائیں ہیں, ہم ان کا احترام کرتے ہیں. لیکن اگر آپ نے بے حیائی کو سمجھتی ہیں کہ وہ آزادی ہے, تو پھر وہ یہاں آ جائیے, آپ اس ملک میں آ جائیے. آپ جتنے بھی لوگ ہیں سب اپلائی کر ڈالیں, یا آپ سب کو امیگریشن دے دیں گے. مجھے معلوم ہے جو پاکستان میں گند کر کے آتے ہیں وہ سب یہیں آ جاتے ہیں, انہی ملکوں میں آ جاتے ہیں, اور ان کو بالکل ان کو ریفیوجی بنا لیا جاتا ہے. تو آپ چند خواتین ہیں, چند 100 ہوں گی, 1000 ہوں گی, جو بھی ہوں گی, وہ سب یہاں آ جائیں. آپ پاکستان کی جان چھوڑ دیں, پاکستان آپ کی جان چھوڑ دے گا انشاءاللہ. اور اس میں پھر آپ دیکھ لیجیے گا کہ آزادی کتنی ملتی ہے. میں اس ملک, میری زندگی کا بیشتر حصہ اس ملک میں گزرا ہے, کینیڈا کے اندر. میں نارتھ امریکہ میں بھی رہا ہوں, میری ساری تعلیم یہیں کی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہاں اس ملک کی خوبصورتی بھی ہے, وہاں پر بڑی اگلی صورتحال بھی ہے. یہ عورتیں جو آزادی کا مطالبہ کر رہی ہیں, یہ وہ آزادی نہیں ہے جو فلسطین اور کشمیر اور دنیا کی محکوم قومیں آزادی چاہتی ہیں. یقیناً ہر قوم کو یہ حق ہے کہ وہ اپنا طریقہ زندگی کا انتخاب کرے, اپنے عقیدے کا انتخاب کرے, اپنے مذہب کا انتخاب کرے, اس کا آزادی ہے. لیکن یہ آزادی جو اس کا مطالبہ ہو رہا ہے, یہ وہ آزادی نہیں ہے. یہ وہ آزادی ہے جس میں اسلام سے بیزاری کا اظہار ہے. اگر ہم اپنے اسلام چھوڑنا ہے چھوڑ دیجیے, آپ کو کوئی نہیں روک رہا. کوئی زبردستی, اسلام میں تو زبردستی مسلمان کوئی ہو ہی نہیں سکتا. تو یہاں آ جائیے, آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. میں تو بار بار کہہ رہا ہوں, آپ کو بہت آزادی ملے گی یہاں پر. آپ اپلائی کر دیں, آپ یہ کہہ دیں کہ وہاں پر ظلم ہو رہا ہے, تو آپ کو یہاں پر بلا لیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کو ان فتنوں سے محفوظ رکھے, اور ہماری بچیوں کو, ہمارے بچوں کو, ہم کو, مردوں کو, عورتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بے حیا ہونے سے بچائے, حیادار بنائے, عزت والا بنائے, تہذیب و تمدن والا بنائے, سلجھا ہوا انسان بنائے, بے حیا نہ بنائے, جانوروں کی طرح سے زندگی گزارنے والا ایک جانور ہی نہ بنا دے. ہم تعلیم یافتہ لوگ ہیں, اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ عزت اور اکرام ہمیں عطا فرمائے جس کے لیے اللہ نے ہمیں کہا تھا کہ اللہ نے ہمیں زمین پہ خلیفہ بنایا. کاش ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سمجھنے کی صلاحیت پیدا کریں, تو پھر ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہمیں کتنی آزادی ہے. وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے, ہزاروں سجدے سے دیتی ہے آدمی کو نجات. اس رب کی بارگاہ میں جھک جائیے, ہر قسم کی آزادی آپ کو ملے گی. یہ جو آزادی ہم تلاش کر رہے ہیں, یہ وہ آزادی نہیں ہے, یہ سراب ہے, یہ دھوکہ ہے. اس دھوکے میں بہت سارے لوگ پھنس جاتے ہیں, پھنسنے کے بعد انہیں احساس ہوتا ہے کہ یہ کہاں آ گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری بہنوں کو, ہماری بچیوں کو, ہماری ماؤں کو, ہم سب کو اپنا خوف, اپنی محبت عطا فرمائے, اور ہمیں بے حیا ہونے سے بچا لے. ایک تہذیب والا, تمدن والا, اخلاق والا, ایک تعلیم یافتہ انسان اللہ ہمیں بننے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی محمد و آلہ وبارک وسلم علیہ.